इसको किस तरह एवेल्युएट कर रही हैं? ये बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो आजकल हवा चल रही है, ये फैसला आना, ये अलायंस टूटना, ये सब कुछ उसी का शाखसाना है या एक्चुअली कमजोरी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शंस के हवाले से, इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से, और वो एक्सपोज हो गई? हाउ डू यू लुक एट दिस? आई डोंट नो वेयर टू बिगिन। पाकिस्तान मुस्लिम नवाज पे तो आज ही दिन मिला था ओकाड़ा से शुरू करने का, कल के परसों के फैसले के बाद। और अगर ये बात इसी तरह है तो मैं आपको बड़ा सिंपल, लेट मी जस्ट स्टेट अ फैक्ट। एंड नेशनल असेंबली की 336 जिसमें से 267 जो है वो बिला वास्ता जो है उस पर मुंतखब होंगे। उनमें से जो तनासब से 109 सीटें निकलती हैं, उनमें से 60 सीटें हैं रिजर्व सीट्स। वो पीटीआई इस दौड़ में भी नहीं है। तो पीटीआई के साथ जो आप कर रहे हैं, माजरत के साथ, आप उनको इतना मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि 9 मई के हवाले से, बिकॉज दे आर दहशतगर्द जमात। और प्लीज माइंड यू, ये जो लफ्ज हम अटैच कर देते हैं लोगों के साथ, ये मत करें। ये हम पूरे पाकिस्तान की हिस्ट्री में यही हुआ है कि ये मुहिब वतन नहीं है, ये गद्दार है, ये मुल्क दुश्मन है। आज हम कह रहे हैं जी वो एक सियासी जमात ही नहीं है, वो एक दहशतगर्द जमात है। 9 मई के बाद हमने उनको नहीं कहा वो दहशतगर्द जमात है, हमने कहा जो भी इसमें मुलव्वस है उनको पकड़े। आपने उनको पकड़ा, आप उनको कोर्ट लेके जाए, आप उनको वापस ले आए, आप उनको दूसरी पार्टियों में डाल दें। आपने ये सब कुछ किया। तो मुझे अभी समझ नहीं आ रही, इस सब के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे छीन लिया जाता है। वो उस वक्त नहीं छीना जाता जब एएनपी कह रही है उनको 20,000 के इशू, उनको 20,000 की पेनल्टी पड़ जाती है। लेकिन ये पैसा इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना कराने पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आप बल्ला छीन लीजिए। मतलब इतने बड़े बड़े इल्जाम पे ना हम दहशतगर्द जमात को करार दे सके, ना हम इनके लिए और चीजें मुंतखब कर सके। इतने केसेस इद्दत के निकाह से लेकर डेरियन वाइट तक, आप किसी चीज पर उनको ना अहल ना करा सके। आप उनको जेल में रखे बैठे हैं। हमने पहले इमरान खान कहते थे, फिर हम कासिम का अब्बा कहते थे, अब हम कह रहे हैं जी बानी पीटीआई। पता नहीं इसके बाद इनका नाम लेना भी है कि नहीं लेना है। ये इस मुल्क में बहुत हो चुका कि हमारी बारी, अब तो अब हमारी बारी। ये जो आज मरियम साहिबा ने एक आखिरी बात की है, उन्होंने कहा ये डंडे बरदार है और इनको डंडा इनका इंतखाबी निशान होना चाहिए, पेट्रोल बम। और अगर ये मानते हैं तो हम कह देंगे इलेक्शन कमीशन को कि वो इनको ये इंतखाबी निशान दे दें। क्यों? इलेक्शन कमीशन आपका मातहत इदारा है, फिर तो आप ये बात को सच करार दे देना। तो ये बार बार ये इस तरह की जो कैलेस किस्म के स्टेटमेंट्स हैं, ये जो आता है अपने आप को इस मुल्क का जो दादा और बाप और माँ समझने लगता है, वो नहीं होना चाहिए। इस मुल्क में 25 करोड़ अवाम जीते हैं और रोज आपके हाथों आपके लिए में फैसलों के साथ जीते हैं। इस मुल्क में इंतखाब करने का और सिलेक्ट करने का जो उन्होंने जिम्मा लिया हुआ है, मुझे तो उनकी अकल में भी अब रोना आता है। मेरा ख्याल है कि अब तो ये इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पीएमएलएन की बिला मुकाबला जो भी मुंतखब होता है, मतलब आपको पता है वो फैमिली जो है पूरी हायरार्की उसमें बैठी है, तो उसको कौन अपोज कर सकता है और किसकी हिम्मत है कि वो जाके एतराज पर करे? कौन से नून लीग के आप ऐसे एक शख्सियत का नाम ले दिए जो अब इनके साथ, अब खैर मेहताब अब्बास साहब तो कह रहे हैं उन्होंने अपने लिए जो अपने गला में हाथ डाला है इनके गले तक आएगा और आएगा, बिकॉज जो एम्बिशियस किस्म की अप्रोच लेके चले थे। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी इन पर इल्जाम लगा रहे हैं कि जो हकाम देने थे, जो घर बनने थे, जो मालिकान के हुकूक देने थे खवातीन को, उसमें भी सुस्त रवि हो रही है, बिकॉज बजट नहीं डिक्लेयर हो रहा है। आज उन्होंने भी कह दिया कि अब उन्होंने पुरानी नून लीग बनना शुरू कर दिया है। तो मैं सिर्फ नून लीग से ये कहना चाहती हूँ कि देखिए, आपके डार साहब, भले आपके डार साहब सिर्फ डॉलर अब नहीं डरता, फिर भी हम आपसे डरते हैं। आप आइए इक़्तिदार में, आपको जिस तरह से लाया जा रहा है इक़्तिदार में, इट इज टू ऑब्वियस टू इग्नोर इट। और दूसरा ये कि यू कैन, आप ये रेस जीत भी जाए ना, तब भी आपने रेस सही तरह से ना लड़ी है ना दौड़ी है, और उस रेस का जो जीत है ना, वो फिर विक्ट्री आपके ऊपर सस्ती नहीं है। लेकिन चले आप वो भी सजा लें, आप अपनी बेटी को चीफ मिनिस्टर भी बना लें, आपने जो करना है ना इस मुल्क के साथ कर लें, लेकिन ये वादा करके हमें दें कि फिर 5 साल तक मियाँ साहब चू नहीं करेंगे। मियाँ साहब आगे से अब जो भी उनको बताया जाएगा वो वैसे ही करेंगे, क्योंकि ये कितने दिन चलेगा ये मोहब्बतों का सिलसिला एस्टैब्लिशमेंट और मियाँ साहब का, वो तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन क्योंकि आपको याद होगा कानून साजी ये कर चुके हैं बाद में एक्सटेंशन देने के हवाले से, तो वो कानून साजी भी एग्जिस्ट करती है। वो आपको ये देखिए, शायद हो सकता है आपको दोबारा आपके 2/3 सही से ये भी करना पड़ जाए। तो मेरा ख्याल है दे शुड बी ऑन वॉच एंड वॉच आउट, क्योंकि इतना आसानी से प्लेट में आपको हर चीज मिल रही है, लेकिन इतना आसान रहेगा नहीं। और जो ये हम समझ रहे थे ना, खान साहब को जेल में बंद कर देंगे क्योंकि वो सब चीजों का वही का कसूर है, लेकिन फिर भी देयर इज अ वे एंड देयर इज रीजनेबल, कोई रीजनेबल डाउट भी छोड़ना पड़ता है। कोई खुदा रहा, कोई तो पॉलिसी, कोई तो रूल, कोई तो आप चीज को फॉलो करते हैं, इसी जगह तो करते हैं। आपका जो दिल चाहता है, इस मुल्क में दादागिरी चल रही है, इसको उठा लो, इसको बंद कर दो, उसको इधर ले जाओ, उसको इधर ले जाओ, ना करें ना यार। और ये इसी चीज से गुजरे हैं और ये फिर भी कर रहे हैं।
اچھا یہ ہے جناب ثناء بچہ جو آزاد صحافت کی اور اصولوں پر مبنی اور حق سچ کی بات ببانگ دہل کرتے ہیں، بے خوف اور خطر کرتے ہیں، ان میں ایک نام غریدہ فروقی کا بھی ہے۔ وہ حالات حاضرہ اور جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں ان پہ جب تبصرہ کرتی ہیں تو کسی قسم کی کوئی اپنی طرف سے ملاوٹ یا کسی قسم کے لالچ یا دباؤ کا شکار نہیں ہوتی ہیں۔ اس لیے جب بھی وہ بات کرتی ہیں لوگوں کے دل کو اچھی لگتی ہے۔ یہی بات اب وہ کر رہی ہیں، جو تجزیہ وہ کر رہی ہیں اس وقت، جو سسٹم لاگو ہے، جو بنیادی حقوق سے لے کر تمام ہی آئینی اور قانونی حقوق طلب کر رہے ہیں 25 کروڑ عوام کی، صرف اور صرف اپنی جیبیں بھرنے کے لیے، اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے اور اپنی لوٹ مار کو جاری رکھنے کے لیے۔ سسٹم بینیفٹ کرتا ہے ان کو، اس لیے ان کو یہ سسٹم پیارا لگتا ہے۔ یہ سٹیٹس کو کی میراث، یہ لیگسی لے کے چلے ہیں، پچھلے 76 سال سے یہی ڈرامہ ہو رہا ہے۔ وہ ایسا ہی ہے جیسے وہ چور کوتوال کو ڈانٹے والا قصہ ہے کہ یہ لوٹ مار بھی کرتے ہیں۔ یہ ایک قومی اداروں کی بندر بانٹ اور وسائل کی بندر بانٹ، اور جو ملک عظیم کے اثاثے ہیں ان کو کم کیے جا رہے ہیں، قرضے بڑھائے جا رہے ہیں، جبکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ قوم کے خواہش کے مطابق اور قوم کے بہترین مستقبل کے لیے قومی اثاثوں میں اضافہ ہونا چاہیے اور قرضوں میں کمی ہونی چاہیے۔ بہت ساری قومیں ہم سے آگے نکل گئی۔ 47 کے بعد آزاد ہونے والے ممالک میں ایک ایگزامپل ہمارے ہمسایہ ملک چین کی بھی ہے، جس کے متعلق یہ کہا جا سکتا تھا پوری دنیا سدھر جائے، لیکن یہ لوگ نہیں سدھریں گے۔ اس قدر خرابیوں پر مبنی وہ معاشرہ، ان کو ایک لیڈرشپ آئی اور اس نے ایسا سیدھا کیا کہ وہ اس وقت ورلڈ پاور ہے اکانومی میں۔ وہ اس کا ٹریڈ اور اس کی تجارت اور اس کی ٹیکنالوجی وہ جو ہے ریکارڈ توڑے جا رہی ہے، اور دنیا کی سنگل سپر پاور بھی اس سے تھر تھر کانپتی ہے۔ اب وہ ٹرمپ آئے تو ان کا بھی فوکس اسی چائنا پہ ہے کہ اس کو کسی طریقے سے کنٹین کیا جائے۔ چائنا جنگ نہیں کرنا چاہتا، نہ ہی کوئی اور چائنا کے ساتھ جنگ کرنا چاہتا ہے۔ چائنا کی جنگ صرف اور صرف اپنے عوام و ناس کی بہتری اور ان کی ترقی اور خوشحالی ہے، اور اس کے لیے وہ تجارت اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں اپنے کمالات دکھا رہا ہے۔ وہ دنیا سے کٹا ہوا ایک سائڈ پہ بیٹھا ہوا ملک، جس کو گرم سمندروں تک پہنچ سے اسی طرح روکا جا رہا ہے جس طرح کہ سوویت یونین یا رشیا کو روکا جا رہا تھا، وہ اسی گرم پانیوں تک پہنچ کے لیے سوویت یونین اپنا جو وجود ہی مٹا بیٹھا۔ لیکن اب وہ چائنا کو مٹانے کی کوشش اس لیے کی جا رہی ہے کہ اس کی ترقی، اس کی خوشحالی وہ کسی کو دو آنکھ نہیں بھاتی ہے، اس لیے کہ اس میں ایسے لوگ جو عوام الناس کے حقوق کو غصب کرتے ہیں، اپنے ہاں جمہوریت رائج کرتے ہیں لیکن دوسروں کے ہاں جمہوریت کو ڈس لائک کرتے ہیں اور وہاں پہ ریموٹ کنٹرول حکومتیں رکھتے ہیں، ان کو اس وقت خطرہ ہے تو وہ صرف اور صرف چائنا سے ہے، کیونکہ دنیا میں یہ واحد ایگزامپل ہے کہ اتنی تیزی سے ترقی کرنے والا جو ایشیائی ملک ہے وہ چائنا ہے۔ دولت تو بہت ہے، اربوں کے پاس، یا یورپین اور امریکن کے پاس دولت کی کمی تو ان کے ہاں نہیں ہے، لیکن جس طرح اپنے لوگوں کو پاورٹی لائن سے اوپر لا رہا ہے چائنا، تیزی سے اپنے عوام کے لیے کام کر رہا ہے، جس تیزی سے کر رہا ہے لگتا ہے کہ وہ یورپ اور امریکہ کو بہت پیچھے چھوڑ جائے گا۔ اسی اندیشے کے پیش نظر ان کی کوشش یہی ہے کہ چائنا کو کنٹین کیا جائے، اور بار بار پاکستان کو بھی اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ غریدہ فروقی اور دوسری بہت ساری خواتین بھی ثناء بچہ کی طرح خواتین ہیں، لیکن وہ حق و انصاف کی بات کرنے کے بجائے اسٹیبلش